अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज हम करेंगे नेक्स्ट आयत नंबर 62, सूरत अल-बक़रा, आयत नंबर 62 इंशाअल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लज़ीना, अब नून आपको याद हो गया होगा कि यहाँ नून की सिंगल हरकत होगी, ना नहीं कहना। इन्नल्लज़ीना आमानू, आ खड़ा जबर है ना, सिंपल जबर होता तो हम कहते आ, लेकिन खड़ा है तो आ। आमा, आमा, नून, नून क्या है? वाव मद्दा है। जहां भी मद लेटर होगा, अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, या मद्दा, तो टू हरकत होगी। आमानू, इन्नल्लज़ीना आमानू, वल्लज़ीना, पहले था इन्नल्लज़ीना, अब है वल्लज़ीना हादू। हा अलिफ मद्दा, दाल वाव मद्दा, तो अलिफ मद्दा की टू हरकत, वाव मद्दा की टू हरकत। हादू, हादू, इन्नल्लज़ीना आमनू वल्लज़ीना हादू वन्नसारा, वन शुरू में हमने पढ़ा था ना इन, यहाँ है वन न सारा, वन्नसारा, वन्नसारा, वस्सो, स्वाद को खड़ा जबर है ना, जैसे यहाँ वन्नसारा, स्वाद को खड़ा जबर, रॉ को भी खड़ा जबर। वन्नसारा, वस्सो, यहाँ पर भी खड़ा जबर। वस्साबीना, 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 ईना, ई टू हरकत, ये या मद्दा है। हमजा यहाँ पर क्या है? या मद्दा। या मद्दा क्या है? किसी लेटर को जेर के साथ या साकिन आ जाए तो या मद्दा। वस्साबीना, मन आमाना, मन आमाना, मन आमाना बिल्लाहि, अल्लाह को हमेशा खड़ा जबर होता है, चाहे अल्लाह से पहले जबर हो, जेर हो, पेश हो, लेकिन अल्लाह के ऊपर हमेशा खड़ा जबर होता है, तो खड़े जबर का टाइम कंप्लीट करना है। आमाना बिल्लाहि, बिल्लाहि, देखो बिल, थोड़ा सा लाम को होल्ड करना है, थोड़ा सा सुकून का टाइम देके, बिल्लाहि, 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 वल्यौमिल आखिरी, यहाँ तक करेंगे आखिरी, यहाँ तक हमने स्टॉप करना है, यहाँ वक्फ करना है, तो रॉ को साकिन कर देंगे।
आखिर, वल यौमिल आखिर, आखिर, वल यौमिल आखिर। दो जगह पे नून गुन्ना है, इन्ना, फिर वन सौरा में भी नून में शद्दत है, यहाँ पर टू हरकत का होल्ड होगा। यहाँ मद लेटर कौन से हैं? इन्नल्लज़ी, ज़ाल, या मद्दा है, आमानू, नून वाव मद्दा है, फिर वल्लज़ीना में भी ज़ाल, या मद्दा है, हादू, हा अलिफ मद्दा है और दाल वाव मद्दा है, फिर वन, नून को टू हरकत का होल्ड, फिर सौद और रॉ दोनों को खड़ा जबर है तो दो दो हरकत का टाइम करेंगे। वस्साबी, सौद को खड़ा जबर है तो दो हरकत करेंगे। वस्साबी ईना, ई क्या है? या मद्दा है। मन आमाना, आ खड़ी हरकत है इसलिए टू हरकत। बिल्लाही, लाम को खड़ा जबर है। वल यौमिल आ, यहाँ हमजा को यानी अलिफ को, हमजा को, अलिफ में अलिफ साथ सिंपल जो हो वो अलिफ होगा, जब किसी भी अलिफ के ऊपर हरकत आ जाए तो वो हमजा है। तो यहाँ हमजा पर खड़ा जबर है तो आखिर, आखिर। इसको तो 3 दफा हम पढ़ते हैं। इन्नल्लज़ीना आमनू वल्लज़ीना हादू, वल्लज़ीना हादू वन्नसारा, वन्नसारा वस्साबिईन मन आमन बिल्लाह, मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, इन्नल्लज़ीना आमनू वल्लज़ीना हादू वन्नसारा, वन्नसारा वस्साबिईन मन आमन बिल्लाह, मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, इन्नल्लज़ीना आमनू वल्लज़ीना हादू वन्नसारा, वन्नसारा वस्साबिईन मन आमन बिल्लाह, मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर। आज हम यहाँ तक रखेंगे। तो इसकी अब हम ट्रांसलेशन देखते हैं। अल्लाह ताला आपके लिए, मेरे लिए, हम सब के लिए आसानियां अता फरमाए। इन्ना, बेशक, अल्लाज़ीना, वो लोग जो, आमनू, ईमान लाए, वो बेशक वो लोग जो ईमान लाए, वल्लाज़ीना हादू, और वो लोग जो यहूदी हुए, वन्नसारा, और वो जो नसारा हैं यानी क्रिश्चियन, ईसाई, वस्साबीना, और साबी, सतारा परस्त, मन, जो आमना, जो ईमान लाए, बिल्लाही, अल्लाह पर, वल यौमिल आखिरी, और वो ईमान लाए यौम आखरत पर। तो अल्लाह ताला जी क्या बता रहे हैं हमें कि वो लोग जो ईमान वाले हैं, यहाँ भी खिताब बनी इसराइल से है, यहूद से है, क्योंकि आपको पता है कि जो यहूद हैं अपने आप को सबसे आला समझते हैं, अल्लाह के चहीते समझते हैं।
اور آگے بھی ہم پڑھیں گے کہ وہ کہتے تھے کہ اگر ہم، پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم نے دوزخ میں جانا ہی نہیں ہے، تو اگر گئے بھی چند دن کے، ہم نے بچڑے کی پوجا کی تھی تو چند دن کی بات ہے، ہم اللہ کے چہیتے ہیں، تو اللہ ہمیں تو دوزخ میں نہیں ڈالے گا۔ تو پھر آگے بھی ہم انشاءاللہ اس ٹائپ کی باتیں پڑھیں گے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں پھر موت کی تمنا کر کے دیکھو، یا اس طرح سے وہ جب ٹاپک آئے گا ہم دیکھیں گے۔ تو یہاں اللہ تعالیٰ ان کو بتا رہے ہیں کہ تم لوگ کہتے ہو کہ ہم یہود ہیں تو ہم سب سے اعلیٰ ہیں، تو اللہ کے ہاں جو نسل پرستی نہیں ہے کہ اس نسل کے لوگ اعلیٰ ہوتے ہیں اور اس نسل کے لوگ کم اعلیٰ ہوتے ہیں، بلکہ آخری خطبہ میں بھی یہ بتا دیا گیا تھا عربی اور اجمی کو ایک دوسرے پر فوقیت حاصل نہیں ہے، فوقیت صرف تقوی کی بنیاد ہے۔ تو جو اللہ کا نیک بندہ ہوگا، وہی بات اللہ تعالیٰ ہمیں یہاں بتا رہے ہیں کہ بے شک وہ لوگ جو ایمان لے آئے، یعنی وہ لوگ جو مسلمان ہو جائیں، وہ چاہے ہادو یہودیوں میں سے ہوں یا ہادو وہ یہودی ہوئے، یعنی اللہ نے ان کو یہودی نہیں بنایا، وہ خود یہودی ہوئے ہیں، جو بھی ایمان لے آئے، اور چاہے یہودی ہو، چاہے وہ نصارہ یعنی عیسائی ہو، چاہے سابی ہو، جو بھی اللہ پر ایمان لے آئے اور آخرت پر ایمان لے آئے، یعنی اب وہ مسلمان ہو جائے، اسلام قبول کر لے، کلمہ پڑھ لے، وہ عاملہ صالحاً، وہ ہم کل دیکھیں گے، وہ عمل صالح بھی کرے، صرف ایمان لے آنا کافی نہیں ہے، وہ عمل صالح بھی کرے، تو پھر آگے اللہ تعالیٰ ہمیں یہ بات بتا رہے ہیں۔ تو ہم نے اس آیت میں سے کیا سیکھا کہ کوئی کہے کہ میں اس نسل سے ہوں تو میں سب سے اعلیٰ ہوں، اور تم شاید اس نسل سے ہو، اس کاسٹ سے ہو، تو شاید تم کم اعلیٰ ہو، ایسی بات نہیں ہے۔ اللہ کے ہاں جو بھی ایمان لے آئے اور وہ آخرت پر ایمان رکھے، اللہ کی بات مان لے اور نیک عمل کرے، اللہ کے ہاں وہی متقی ہے، وہی پرہیزگار ہے، اور اللہ کے ہاں ذات پرستی، نسل پرستی نہیں ہے جو یہود اس بات کا کرتے تھے۔ تو یہ ہم نے سیکھا کہ ہم نے کسی سے اپنے آپ کو اعلیٰ نہیں سمجھنا، وہ اللہ تعالیٰ جانتے ہیں کہ کون اعلیٰ ہے اور کون کیسا ہے، وہ قیامت کے دن ہی ہمیں قبر میں پتہ چلے گا، حشر میں پتہ چلے گا۔ اللہ ان باتوں کو سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ کل انشاءاللہ ہم آیت کو کمپلیٹ کریں گے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔